बांग्लादेश भेज देंगे। उनकी पार्टी ने कहा इन्हें जेल भेज दो, तो मैं दोनों चीज़ों के लिए तैयार हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। आज 2 सितंबर 2025 बरोज़ मंगल है। दोस्तों, इस वीडियो में कुछ अहम ख़बरों से आप लोगों को आगाह करेंगे। आप सभी देखने वालों से गुजारिश करते हैं वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताएं, आसाम के वज़ीर आला की धमकी के बावजूद मौलाना महमूद मदनी साहब की हिम्मत को सलाम। मौलाना महमूद मदनी साहब आसाम पहुँचे, वहाँ पर मुतासरीन से मुलाकात की। जिनके घरों को मिस्मार किया जा चुका है उनके घर जाकर देखें, उनसे मुलाकात की। और मौलाना महमूद मदनी साहब सदर जमीयतुल उलमा हिंद ने आसाम में ही जाकर आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा को ललकारा। सीएम ने कहा था बांग्लादेश भेज देंगे और बीजेपी ने जेल भेजने की बात कही थी। मौलाना मदनी ने कहा कि मैं तुम्हारे सूबे में आया हूँ, चाहो तो जेल भेज दो, चाहो तो बांग्लादेश भेज दो। अल्लाह ताला हज़रत को सलामत रखे। आप ये वीडियो भी देखें जो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। बाकी आपको तफसीली वीडियो हमने कल दिखाई थी, कल पूरी खबर आपको बता दी गई थी। इससे पहले वीडियो में आप उसको भी देख सकते हैं। वो भाई मैं वो तो कह रहा हूँ, मुझे कहा उन्होंने कहा बांग्लादेश भेज देंगे। उनकी पार्टी ने कहा इन्हें जेल भेज दो, तो मैं दोनों चीज़ों के लिए तैयार हूँ। बांग्लादेश भेज दोगे वहाँ भी चला जाऊँगा, भेज दो भैया, और जेल भेजोगे वहाँ भी चला जाऊँगा, उसमें क्या परेशानी है। मैं तो आया हुआ हूँ, आपके यहाँ आया हुआ हूँ, आपके पास आया हुआ हूँ। नाजरीन, आपने इस वीडियो को देख लिया है, आप इस ताल्लुक से क्या कहेंगे कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। जमीयतुल उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद मदनी ने आज मंगल के रोज़ कहा कि आसाम हुकूमत की जानिब से चलाई जा रही बेदखली की मुहिम्मात सुप्रीम कोर्ट के तयशुदा उसूलों के मुताबिक ही अंजाम दी जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि मुतासिरा तमाम जायज़ शहरियों की बाज़ आबादकारी की ज़िम्मेदारी हुकूमत पर होनी चाहिए। सोमवार को गवालपाड़ा और आसपास के इलाकों में बेदखल किए गए लोगों से मुलाकात के बाद यहाँ मुनक़िदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मौलाना मदनी ने कहा, हम बेदखली की मुखालिफत नहीं कर रहे हैं। हुकूमत को सड़कों की तोसी या दीगर तरक्याती कामों के लिए ज़मीन की ज़रूरत हो सकती है, लेकिन तमाम बेदखली की मुहिम सुप्रीम कोर्ट के तयशुदा रहनुमा उसूलों के मुताबिक ही होनी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि आसाम हुकूमत को निज़ाम के तहत बेदखली मुहिम चलानी चाहिए, ना कि नफ़रत के जज्बे से। वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा की जानिब से पहले उनके बेदखली मुखालिफ रवैये पर की गई तनकीद पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए मौलाना महमूद मदनी ने कहा, मैं कल से यहीं हूँ, यानी आसाम में हूँ। अगर उन्हें एतराज़ था तो उन्हें मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी चाहिए थी। दोस्तों, आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा, जो कि आसाम में बीजेपी की हुकूमत है और वो वहाँ पर मुख्यमंत्री है, वो आए रोज़ जमीयतुल उलमा हिंद मौलाना अरशद मदनी, मौलाना महमूद मदनी के ख़िलाफ़ बयान दे रहे हैं। नाज़रीन, आप इस ताल्लुक़ से कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें और इस वीडियो को शेयर कर दें। नाज़रीन, आपको बताएं कि दुनिया भर में कुदरत अपना कहर दिखा रही है। एक तरफ जहां भारत में संगीन सैलाब की सूरत हाल है, लोग तबाह हो गए, दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान में खौफनाक ज़लज़ले ने सैकड़ों लोगों की जान ले ली है। वहीं अफ्रीकी मुल्क सूडान में लैंड स्लाइड ने भी भारी तबाही मचाई है। सूडान लिबरेशन मूवमेंट ने इत्तला दी है कि यहाँ लैंड स्लाइड से कम 1000 लोगों की मौत हो गई। यहाँ तबाही इस कदर हुई कि मगरबी सूडान के मार्रा पहाड़ी इलाके में पूरा का पूरा गांव ही तबाह हो गया। ये दारफोर इलाके में आता है। यहाँ सिर्फ एक बच्चा ही मौजिज़ाती तौर पर ज़िंदा बच सका। दोस्तों, पूरा गांव ख़त्म हो गया, सिर्फ पूरे गांव में से एक बच्चा बचा है। इस वक्त सूडान में हालात काफ़ी खौफनाक है। अब्दुल वाहिद मोहम्मद नूर की क़यादत वाले ग्रुप ने अपने एक बयान में इत्तला देते हुए कहा है कि शदीद बारिश की वजह से लैंड स्लाइड का वाक़या पेश आया। इसने एक पूरे गांव को सफ़ा हस्ती से मिटा दिया है और वो मिट्टी में धंस गया है। दारफोर इलाके पर तहरीक कार ग्रुप का कंट्रोल है। इस ग्रुप ने अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल अक़वामी इमदादी एजेंसियों से मदद तलब की है।
اس لینڈ سلائیڈ میں ہزاروں مرنے والوں میں مرد، خواتین اور بچے سبھی شامل ہیں۔ SLM نے ایک بیان جاری کر کے بتایا کہ مردوں، خواتین اور بچوں کی لاشیں ملبے میں دبی ہوئی ہیں اور انہیں نکالنے کے لیے اقوام متحدہ اور دیگر بین الاقوامی ایجنسیوں سے مدد کی اپیل کی گئی ہے۔ السلام علیکم، ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہترین النصرت برانڈ کے انڈین پروڈکٹ، روز مرہ کے استعمال ہونے والی قدرتی چیزیں۔ یہ تمام پروڈکٹ حلال پروڈکٹ ہیں۔ ایک مرتبہ آپ ہمیں خدمت کا موقع دیجیے۔ ان تمام چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ ہماری کمپنی کے ڈسٹریبیوٹر بننا چاہتے ہیں تو بہت کم رقم سے ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ پرسنل طور پر ان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک ہے، آپ وہاں پر جا کر کے اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ گاؤں پوری طرح سے مٹ گیا ہے، جو بھی تھا وہ ملبہ بن چکا ہے۔ واضح رہے کہ سوڈان میں پہلے سے ہی جنگ چل رہی ہے۔ وہاں کی عوام جنگ سے پیدا حالات سے نمٹنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس قدرتی آفت نے انہیں اپنی زد میں لے لیا۔ یہاں لوگوں کے سامنے فاقہ کشی کی نوبت ہے۔ سوڈان کی آرمی اور ریپڈ سپورٹ فورسز کے درمیان خانہ جنگی چل رہی ہے۔ اس جنگ کے سبب دارفور علاقہ پہلے سے ہی متاثر ہے۔ جنگ کے نقصان سے بچنے کے لیے لوگوں نے پہاڑی علاقے میں پناہ لی تھی۔ اللہ تعالیٰ پوری امت کے حال پر رحم فرمائے۔ یہ ایک عجیب واقعہ پیش آیا ہے کہ پورا کا پورا گاؤں ختم ہو گیا اور معجزاتی طور پر صرف ایک بچہ بچا ہے۔ پورا گاؤں دھس گیا ہے زمین میں اور پہاڑ نے پورے گاؤں کو ڈھانپ لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنا خاص کرم فرمائے۔ یقیناً یہ ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ناراضگی کی علامت ہے۔ آپ ہمارے ملک بھارت میں دیکھیے، پنجاب میں کتنی خطرناک سنگین صورتحال ہے۔ ہماچل میں دیکھیے، اتر پردیش میں دیکھیے، آپ اتراکھنڈ اور جموں کشمیر میں دیکھیے۔ اس وقت لوگ بہت پریشانی کے عالم میں ہیں۔ کئی سو گاؤں تباہ ہو چکے ہیں۔ پنجاب کے تقریباً 12 اضلاع میں سیلاب ہے۔ وہاں پر لوگوں کے پاس کھانے پینے کا راشن نہیں ہے۔ لوگوں کے جانور سب سیلاب کی نظر ہو گئے، سب کچھ لٹ پٹ گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے۔ اور خاص بات یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان پنجاب کے لوگوں کی مدد کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ وہاں پر پنجاب کے لوگوں کی مدد کی جا رہی ہے بھارتی مسلمانوں کی جانب سے۔ یہ ایکتا کی مثال ہے، یہ پیار و محبت کا پیغام ہے کہ بلا تفریق مذہب و ملت لوگوں کی خدمت کی جا رہی ہے۔ مدرسہ زینت العلوم نارائن گڑھ میں پنجاب کے اندر جو سیلاب آیا ہے تو سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ ادھر یہ آٹے کی بہت ساری کٹیں بنائی جا رہی ہیں اور اس کمرے میں بھی آٹے کی کٹیں ہیں۔ اس کے علاوہ آلو، پیاز، دالیں، چاول، چینی، یہ ساری چیزیں اس میں شامل کی جا رہی ہیں۔ ضروریات زندگی کا یہ چاول ہے، چینی ہے، یہ ابھی دالیں لائی گئی ہیں، اس پک اپ میں دالیں آئی ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً ساری چیزیں وہ باندھی جا چکی ہیں۔ تقریباً 2000 کٹیں بنائی جائیں گی جس میں ضروریات زندگی کا یہ سب شامل ہے۔ اور جو لوگ بھارت میں نفرت کی فضا کو قائم کرتے ہیں، یہ دل ہے، وہ دل ہے، دنیا بھر کے ہندو دل ہے، کوئی وہاں پر مدد کے لیے نہیں پہنچ رہا ہے۔ وہاں پر صرف مسلمانوں کی جانب سے مدد کی جا رہی ہے، سکھ بھائیوں کی۔ اللہ تعالیٰ آپس میں ایسے ہی ہمارے ملک میں اتفاق اور اتحاد قائم فرمائے، آپس میں ایسے ہی پیار و محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔